तो मेरी बहनों और मेरे भाइयों, नज़र का लगना हक है और एक इंसान होने के नाते ये कैसे मालूम होगा कि किसी को नज़र लगी है। एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खिदमत में हाज़िर होता है और हाज़िर हो के अर्ज़ करता है, ए अमीरुल मोमिनीन, हमने सुना है कि नज़र का लगना हक है और इंसान को मौत के मुंह तक ले के चली जाती है और एक पत्थर को रेज़ा रेज़ा कर देती है। हम कैसे इससे बच सकते हैं और एक इंसान को जब नज़र लगती है तो उसकी पहचान क्या है, आप हमें उसकी पहचान बता दें। तो सईदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उससे कहा कि ए शख्स, जब भी तुम किसी ऐसे शख्स को देखो कि अचानक से उसका चेहरे का रंग तब्दील होने लग जाए, उसके चेहरे पे पिलाहट सी आने लग जाए, चेहरे का रंग जर्द माइल होने लगे और आंखों के नीचे हल्के पड़ने लगें, तो ये नज़र बद की पहचान है। इसके अलावा कुछ अलामात में आपको और भी बता सकता हूँ, अगर आप उसका प्रूफ मांगें तो उसका हदीस से कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन बहुत बड़े बड़े उलमा जो नज़र बद का इलाज करते हैं उन्होंने इसके बारे में तफसील से अपनी किताबों में लिखा है। अब नज़र बद की इलामत जब मैं आपको बताऊंगा कि आप सब कहेंगे कि शायद ये इलामतें हमारे अंदर भी पाई जाती हैं। कोई कम व बेश ऐसा शख्स बहुत कम ही होगा कि जिसमें ये इलामत नहीं होगी। उन मशहूर उलमाए इकराम ने ये लिखा है कि जिस्म के अंदर कमज़ोरी, खाने की रग़बत ना होना, बदन में हरारत महसूस होना, गैस, कसरत के साथ पेट में गैस बनना, कसरत के साथ पेट में गैस बनना, रोना बग़ैर किसी वजह के, सीने में घुटन महसूस होना, जमाई आना, बोझ आना, दिमाग पर बोझ आना, आंसुओं के साथ जमाई आ जाना, सुस्ती रहना, काम की ताकत ना रहना, कभी कभी चक्कर आ जाएंगे, कभी उल्टी जैसा होगा, कंधों पर वजन होगा, दिल का धड़कना और बेचैन होना, सर में दर्द रहना, सीने में घुटन असर के बाद से लेकर आधी रात तक आ जाना, बदन में दर्द का घूमना, नमाजों से दूर भागना, आमाल से, जिक्र से दूर भागना, दोस्तों से, रिश्तेदारों से मिलने में नफरत करना, औरतों के बाल गिरना, औरत कितना भी शैम्पू लगा ले लेकिन फिर भी बाल गिरेंगे, कारोबार में मनसब का, ओहदे का एकदम से अचानक से बर्बाद हो जाना। मेरे दोस्तों, ये वो अलामात हैं जो नज़र बद की हैं। नज़र बद बिल्कुल हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीसों के महफूम से ये मालूम होता है कि बाज़ नज़र आदमी को कत्ल कर देती हैं, बाज़ नज़र आदमी को कत्ल कर देती है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी थे, साद बिन हुनैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कुर्ता उतार के बैठे थे। तो दूसरे एक सहाबी थे, आमिर इब्न रबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने उनको देखा और यूं कहा कि इतना खूबसूरत जिस्म तो मैंने किसी कुंवारी लड़की का भी नहीं देखा। तो थोड़ी देर में उनको बुखार चढ़ गया, तड़पने लगे। सहाबा उठाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेके गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मफ़हूम है हदीस का कि तुम्हारा जिस्म देखकर किसी ने कुछ कहा था? फरमाया कि हाँ। कौन है वो? आपने कहा आमिर इब्न रबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। कहा उनको बुला के लाओ। जब वो आए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला जुमला ये इरशाद फरमाया, तुम में से कोई क्यों अपनी नज़र के ज़रिए से अपने भाई को कत्ल कर देता है? जब तुमने उनको देखा तो तुमने उनको बरकत की दुआ क्यों नहीं दी? माशाअल्लाह क्यों नहीं कहा? तबारकल्लाह क्यों नहीं कहा? अल्लाह ताला आपको और बरकत दे। आज मेरे दोस्तों, सबसे बड़ा जो मसला है वो यही है, एक तो हमारे अंदर सलाम ख़त्म कर दिया है, सलाम ख़त्म कर दिया है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि अलैहि को कम कर दिया। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा वो सहाबी थे आमिर इब्न रबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बदरी सहाबी थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोहबत याफ्ता रहे, उनके दिल बहुत साफ थे। सहाबा के बारे में हमारा अकीदा है, सहाबा के अंदर तमाम के अंदर अदावत थी और सारी दुनिया के औलिया इकराम एक अदना सहाबी का दर्जा नहीं दे सकते, ये हमारा अकीदा है।
لیکن جب انہوں نے یہ کہا تو کوئی حسد نہیں تھا ان کے دل میں، لیکن یہ تعجب کی نگاہ سے جب انہوں نے کہا تو شیطان نے فوراً اس کے اوپر حملہ کر دیا، ان صحابی کے اوپر، اور وہ چیز نظر کے اندر مبتلا ہوگی۔ علاج یہ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ عامر ابن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوایا، ان کو وضو کروایا، وضو کا پانی ایک برتن کے اندر جمع کیا اور وہ پانی کو سعد بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیٹھ میں بہایا، تو اس سے ان کی نظر ٹوٹ گئی۔ لیکن یہ علاج کب ہے؟ جب نظر لگانے والے کا معلوم ہو۔ یہ علاج کب ہے؟ جب نظر لگانے والے کا معلوم ہو۔ اگر معلوم نہیں ہے تو بہت سارے لوگوں کی نظریں لگی ہوئی ہیں، تو اس کا علاج پھر یہ ہے، آپ کو اس کے لیے میرے دوستو اجازت لینی ہوگی، کیونکہ یہ ایک ہمارے بزرگوں سے طریقہ کار چلا آتا ہے، اس کے لیے اجازت لینا ضروری ہے۔ اجازت لینے کے لیے آپ اس ویڈیو میں ڈسکرپشن میں اپنا نام لکھ کر کے اجازت لے سکتے ہیں، تو آپ کو جیسے ہی اجازت ملے گی آپ عمل کر سکتے ہیں۔ عمل غور سے سنیے گا میرے دوستوں۔ آدھی بالٹی پانی میں دونوں ہاتھ اندر دبا کر کے، باتھ روم کے باہر، واش روم کے باہر، آدھی بالٹی میں آپ نے دونوں ہاتھ اندر کر دیے اور پورے اندر کر دیے پانی کے اندر، پھر درود شریف 7 مرتبہ، سورہ فاتحہ 7 مرتبہ، آیت الکرسی 7 مرتبہ اور چاروں کل کو 7 مرتبہ، اور پھر سے آخر میں درود شریف 7 مرتبہ۔ یہ سب چیزیں آپ نے 7 مرتبہ پڑھنی ہیں، اور وہ پانی پر دم کرنا ہے، اور اس پانی کو بعد میں اس سے نہانا ہے۔ ایک بار نہاوے شروع میں جس کے اندر نظر کا زیادہ دخل ہو تو وہ کم سے کم 2-3 دن تک وہ نہائے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ طبیعت اچھی ہوگی، اب کوئی مسئلہ لگتا نہیں ہے، تو کم سے کم مہینے میں 1 مرتبہ نظر کا غسل کر ہی لیں۔ نظر کا غسل ہر ایک کو ضروری ہے، کیونکہ ہر ایک کو نظر لگتی ہے، اور اس دور کے اندر کوئی ماشاءاللہ نہیں کہتا، کوئی بارک اللہ نہیں کہتا، کوئی کسی کو برکت کی دعا نہیں کہتا۔ اگر کوئی کسی کو بولے گا نا کہ میرا یہ کام ہو گیا، ہاں ویری گڈ، بہت اچھا، لیکن کوئی ماشاءاللہ تبارک اللہ نہیں کہے گا۔ اور ایک سب سے بڑا مسئلہ نظر لگنے کا یہ ہے کہ نظر لگتی کیوں ہے؟ آپ دیکھیں ذرا غور سے، ہم کیا سوچتے ہیں کہ کوئی آدمی کو اگر ہم کاروبار کے راز بتائیں گے یا اپنی نعمت کا تذکرہ کریں گے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اپنے جیب سے لے کے جائے گا، کوئی پیشانی سے تو نہیں، نصائب سے تو نہیں لے کے جائے گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں، اس میں ایک آیت ہے قرآن پاک کی۔ یعقوب علیہ السلام کے 10 بیٹے تھے، وہ لوگ مصر جا رہے تھے یوسف علیہ السلام کے پاس، چونکہ پہلے مصر جا چکے تھے، اب دوسری مرتبہ جانے والے تھے، تو پہلے ان کا اکرام ہوا تھا، اب دوسری مرتبہ ایک اور اکرام ہونے والا تھا کہ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے بیٹو، ایک دروازے سے مت داخل ہونا، الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا۔ تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ یعقوب علیہ السلام کے دل میں یہ بات تھی کہ یہ سب ایک دروازے سے داخل ہوں گے، ہو سکتا ہے کسی کی نظر لگ جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی نعمتوں کو راز میں رکھنے سے مدد حاصل کرو، اپنے کاموں کو اس کے انجام تک پہنچانے میں پروجیکٹ چالو کیے، ابھی بول رہے ہیں کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، میں نے کنٹینر منگوایا، 4 کنٹینر منگوا لیے، رن وے کے اوپر مال بیچ دیا تھا، جہاز کے اندر ہی مال بیچ دیا، میں نے ایسا کر ڈالا، ویسا کر ڈالا، ڈبل پیسہ کر ڈالا۔ تو یہ سب باتیں جو ہیں، آدمی ہوشیاری مارنے کا جو جذبہ ہے نا، اس کو کنٹرول میں رکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے کاموں کو اس کے انجام تک پہنچانے میں راز میں رکھنے سے اور چھپانے سے مدد حاصل کرو۔ کیوں؟ کیونکہ ہر نعمت والے وہ حسد کا شکار ہوتے ہیں، اور ہر نعمت والوں کے ساتھ میں حسد کرنے والوں کے لوگ آس پاس رہتے ہی ہیں۔ اس لیے اپنی نعمتوں کو جتنا ہو سکے راز میں رکھیں، بلکہ آپ ایک عالم کہتے ہیں دعا بھی آپ کسی کو نہ بولیں کہ میں گھر لے رہا ہوں دعا کر دیں، وہ دعا تو کرے گا نہیں، ہو یار گھر لے رہا ہے، میں گاڑی لے رہا ہوں آپ دعا کر دیں، تو اس سے بھی نظر لگ جاتی ہے۔ میں نے ادھر کام چالو کیا، ادھر کام چالو کیا۔ اچھا، عورتیں بھی آپس میں عورتیں ملیں گی تو وہ
کہ तुम्हारे को मालूम है क्या हो रहा है, मेरी एनिवर्सरी के अंदर तुम्हारे भाई ने सरप्राइज दिया था 5 तोले का हार, तुम्हारे भाई ने सरप्राइज दिया था। अब ये बात कर दी तो उसने बोला अच्छा, और अपने पूरे दिन की कारगुजारी, सुबह में उठती हूँ ऐसा करती हूँ वैसा करती हूँ ये करती हूँ वो करती हूँ, और फिर ये आते हैं और फिर खाना खाते हैं और फिर बाहर घूमने चले जाते हैं रात को। अब इससे नजर लग जाती है और मियाँ बीवी की अचानक से लड़ाई झगड़े होना शुरू हो जाते हैं। तो इसका बहुत ज्यादा ध्यान रखें। अब ये सब बातें किसी को बताने की नहीं होती। अब जो दूसरी जो औरत बात सुन रही है वो क्या सोचती है, अच्छा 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 वैसा करते हैं, अच्छा ऐसा करते हैं, कोई माशाल्लाह नहीं बोलता। अब इसमें क्या हुआ कि नजर के शिकार हो गई वो औरत, खास कर नजर लगी, काम काज के ऊपर नजर लगी। सबसे ज्यादा तकलीफ पहुंचाने वाली नजर है, सबसे ज्यादा। तो इससे बचने के लिए जो मैंने आपको बताया है इससे बचें, जितना ज्यादा हो सके बचें। अल्लाह पाक आपको मुझे